अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद अब सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नावल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तुम आज की रात यहीं गुजारोगी ताकि मैं तुम्हें अच्छी तरह मॉनिटर कर सकूं। कमरे में जब टेंशन बढ़ने लगी तो यावर ने खामोशी तोड़ते हुए हसाम को कहा और फिर उसकी बैंडेज मुकम्मल करके वहाँ से चला गया ताकि बाप बेटे को बातचीत के लिए थोड़ी प्राइवेसी दे सके। हसाम सीधा होकर अपने बाबा की आंखों में देखने लगा, जहाँ गुस्सा और मायूसी दोनों के तासरात साफ झलक रहे थे, लेकिन उस लम्हे उसे भी किसी चीज़ की परवाह नहीं थी, क्योंकि वह अंदरूनी तौर पर खुद गुस्से से पागल हो रहा था। इसलिए वो भी बगैर पलके झपके उनकी जानिब देखने लगा। लेट जाओ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। जब से वो कमरे में आए थे उनके मुंह से पहला अल्फाज निकला, वो यहाँ क्यों है। उनकी बात मानने के बजाय उसने उल्टा सवाल पूछा, जिस पर वो लंबा सांस खींचकर जेरे लब कुछ बड़बड़ाए और फिर सर्द निगाहों से अपने बेटे की तरफ देखने लगे। ये वक्त नहीं है कोई सवाल करने का। जब सही वक्त होगा तो उस पर सवाल तुम नहीं बल्कि मैं करूँगा, जिनके जवाब तुम्हें देने होंगे। समझ आई। वो इंतहाई रोब दबदबे के साथ बोले। अगर हसाम की जगह यहाँ कोई और बैठा होता तो वो यकीनन खौफ से लाल पीला हो जाता, मगर सामने उनका ही बेटा था जो खाली नज़रों से उनकी तरफ देखने लगा। वो जानता था वो इस वक्त अपने बाप के सब्र की आखिरी हद को आजमा रहा है, जिसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। इसलिए वो बगैर कुछ कहे बेड पर लेट गया, क्योंकि बेटा चाहे जितना भी मजबूत और ताकतवर क्यों ना हो जाए, बाप बाप ही होता है। वो आंखें बंद करके उनके वहाँ से जाने का इंतज़ार करने लगा, मगर वो जाने के बजाय उसके बराबर कुर्सी खींच कर बैठ के, ओह पापा, आपको यहाँ रहने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना अच्छे से खुद से ही ख्याल रख लूँगा। वो आंखें खोलकर उनकी तरफ देखते हुए बोला, सो जाओ हसाम। वो उसके बालों में उंगलियाँ चलाते हुए शफकत से बोले तो उससे मज़ीद बहस करने की ताकत नहीं रही। एक अनोखा सा सुकून उसके वजूद में उतरा और आहिस्ता आहिस्ता नींद की वादी में उतर गया। माँ की मोहब्बत तो खैर कोई मुआवजा ही नहीं, लेकिन जब बाप अपनी मोहब्बत दिखाता है तो वजूद के हर हिस्से में ठंडक पड़ जाती है। दिल एक अलग ही तरंग में धड़कता है। हसाम की आंख खुली तो उसने खुद को वाइट कलर के कमरे में पाया, तो उसे याद आया कि कल रात क्या क्या हुआ था। फिर उसकी नज़र कुर्सी पर ही सोए हुए वजदान साहब पर पड़ी। उसने उठकर उनके माथे पर बिखरे बालों को पीछे किया। वो उनके चेहरे पर थकावट के तासरा साफ महसूस कर सकता था। उसने उनके माथों पर पड़ी सिलवटे पर उंगली चलाई और कुछ लम्हे उनका चेहरा मोहब्बत भरी नज़रों से देखने के बाद वॉशरूम में फ्रेश होने चला गया। जब वो बाहर आए तब तक वजदान साहब मुकम्मल जाग चुके थे। तुम कैसे हो? वो उसकी तरफ देखते फिक्रमंदी से पूछने लगे। मैं ठीक हूँ बाबा, आप फिक्र नहीं करें। और टॉवल से हाथ खुश करता हो बोला, गुड, वापस आकर लेटो, मैं तुम्हारे नाश्ते का अरेंज करता हूँ। हमें बात करनी चाहिए और मैंने बहुत आराम कर लिया है और मुझे भूख भी नहीं है, उससे बहस करते हुए कहा, क्योंकि उससे कुछ सवालों के जवाब और उसी वक्त चाहिए थे। साम देख सकता था कि वजदान की आंखें गुस्से से डार्क होने लगी हैं, इसलिए वो खुद को ज़हनी तौर पर उसके होने वाली बेइज्जती के लिए तैयार करने लगा था, मगर उसी पर उनका ध्यान उनकी पॉकेट में बचते मोबाइल ने खींचा। जी भाई, वो ठीक है, मेरे पास है। हसाम दूसरी जानिब की बातचीत तो नहीं सुन सकता था, लेकिन अपने बाबा के एक्सप्रेशन से वो समझ गया था कि जो बात दूसरी जानिब चल रही है उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आ रही। जी मैं जानता हूँ, ये ले उससे बात करें। आखिर में ये कहकर उन्होंने मोबाइल हसाम की तरफ बढ़ा दिया। गुड मॉर्निंग सर, वो नॉर्मल लहजे में बोला, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि अब बॉस का मूड कैसा है। पहले कुछ देर बाद उसका सर अपने बाप के शिकंजे में होना था, इसलिए अभी वो फ़िलहाल बॉस के सामने कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। हेलो हसाम, तुम्हारी तबीयत कैसी है? मैं ठीक हूँ बड़े बाबा, हल्की फुल्की सी चोट लगी है, बाकी कुछ नहीं है। उनके नरमी से पूछने पर सामने भी सारी फॉर्मेलिटी साइड पर रखते हुए जवाब दिया, तुम्हारी परफॉर्मेंस रेस में बिल्कुल परफेक्ट थी। आखिर में जो अटैक हुआ वो प्लान नहीं था, लेकिन जिस तरह का हमारा काम है, दूसरी दुश्मन हमारे तो ऐसे ही इर्द गिर्द घूमते हैं। तुम फिक्र मत करो, जल्दी उनका पता चल जाएगा। बाकी तुम्हारी रेस से बहुत फ़ायदा हुआ है एंड एडवर्ड की फैमिली जल्दी हमारे रहमो करम पर होगी। हासिक यहाँ क्यों है आप जानते हो ना, उसे लेकर मेरी फीलिंग्स क्या हैं, फिर वो क्या क्यों है यहाँ आया है। वो जहां ज़ेब की जानिब से की गई सारी तारीफ़ों को नज़रअंदाज करके अपने दिमाग में मुसलसल उभरते सवाल को पूछने लगा। हासिक भी हमारे प्लान का हिस्सा है, वो हीर के बारे में सब जानता और उसे पता है आगे क्या होने वाला है। उनके सुकून भरे लहजे में कहने पर सामने मोबाइल पर अपनी गिरफ्त शदीद सख्त कर दी। उसका बस नहीं चल रहा था, वो यही मोबाइल पकड़कर दीवार में दे मारे। अगर वो अब इस मिशन का पार्ट है तो मैं नहीं हूँ, क्योंकि मैं उसके साथ बिल्कुल काम नहीं कर सकता। वो एक लफज सबाते हुए बोले, तुम्हारा किरदार हटाना नामुमकिन है। साम अपने भाई के साथ काम करना सीखो। वो दो टोक लहजे में बोली तो साम की आंखें गुस्से से सुर्ख होने लगी। मैं इन्हें इस कैंप के दौरान अपने अंदर के जानवर पर काफ़ी हद तक काबू पाया था, अब उसकी मौजूदगी में वो वापस से बाहर निकल कर सब तहस नहस न कर दे तो फिर मुझसे शिकायत ना करिएगा। वो सट लहजे में बोले। मैं बोला, वॉच योर लैंग्वेज हसाम, तुम्हारे रवैये में मुझे अभी अभी कोई बदलाव नहीं दिख रहा। अपने एक दुश्मन को सामने पाकर तुम फिर से पहले जैसे हो सकते हो, तो मुझे अफसोस है तुम पर। तुम्हारी ये नाकामी है, इस पर काबू पाना सीखो। एक अच्छा लीडर वही होता है जो अपने दुश्मनों
کے ساتھ بھی کام کرنا چاہتا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا تھا تم اس کے ساتھ اپنے شکوے شکایتیں ختم کر دو، لیکن پروفیشنل طریقے سے تو اس کے ساتھ کام کر سکتے ہو، یہی تمہیں کرنا ہے، سمجھ آیا؟ وہ ایک ایک لفظ پر دباؤ دیتے ہوئے بولے۔ جی سر، اس کا اس مشن میں کیا کردار ہوگا؟ حسام جانتا تھا باس سے مزید الجھنا صرف نقصان دہ ہوگا، اس لیے فی الحال کے لیے حامی پڑتا۔ وہ پوچھنے لگا، ہم لوگ مزید پلان تب ڈسکس کریں گے جب تم کیمپ سے آ جاؤ، ابھی کے لیے میں بس یہی دعا کرتا ہوں، اللہ تمہیں جلد سے جلد صحت یابی عطا کرے۔ فون کے بند ہوتے ہی سامنے موبائل پاس پر ٹیبل کے اوپر رکھ دیا اور اپنا سر ہاتھ میں پکڑ کر گہری سوچ میں ڈوبنے لگا، کیونکہ حاضر کے ساتھ کام کرنا اسے سچ مچ بہت مشکل لگ رہا تھا۔ میں نے تمہارا ناشتہ منگوایا ہے، وہ کر کے کچھ دیر آرام کر لو، اس کے بعد مجھے تم سے کچھ کافی تفصیل سے بات کرنی۔ مشتان نے کمرے میں واپس داخل ہو کر اسے سخت نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، مجھے ہیر کو دیکھنے جانا ہے، میں نے اسے پرومس کیا تھا، میں صبح سب سے پہلے اس کے سامنے موجود ہوں گا۔ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو وجدان صاحب نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ ٹھیک ہے جاؤ، ویسے بھی وہ ہمارے درمیان بات چیت کا مین ٹاپک ہوگی، وہ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے بولے اور وہاں سے چلا گیا۔ جب وہ اس کے روم میں پہنچا تو اس نے سکون سے سوتا ہوا پایا، جو اسے نظروں میں رکھتے ہوئے واپس جانے کی ارادت سے پلٹنے لگا تھا، مگر اس کے چہرے میں کچھ تو خاص تھا۔ وہ جانے کی بجائے کرسی کو اس کے بیڈ کے قریب کر کے اس کے چہرے کے نقوش کو حفظ کرنے لگا۔ وہ کچھ پل تو پریوں جیسی حسن رکھنے والے چہرے کو اپنی نگاہوں میں بساتا رہا، پھر اس نے اپنے ہاتھ کو آگے بڑھا کر اس کے ماتھے پر بکھرے بالوں کو پیچھے کی جانب سرکایا۔ تم کیا کری ہو میرے ساتھ؟ میں سوچ رہا تھا کہ تم صرف میرے لیے ایک مشن کی حد تک ضروری ہو اور کچھ نہیں، جس کی صلاحیتوں کی ہمیں ضرورت ہے، لیکن میں غلط تھا، تم کچھ الگ ہو، بہت پیاری اور انمول ہو۔ وہ اس کی گال کو نرمی سے سلاتے ہوئے دل ہی دل میں بولنے لگا۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ سوچتا۔ ہیر کی کھلتی آنکھیں دیکھ کر اس کا ہاتھ اس کے گال پر ہی منجمد ہو گیا، لیکن جیسے وہ اسے پھٹی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، وہ خود پر کنٹرول نہیں کر پایا اور اس کا کہکہا کمرے میں گونجا، جبکہ وہ حیرت سے اٹھ کر منہ کھولے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تم یہاں کے کہہ رہے ہو؟ وہ بکلاتے ہوئے بولی، میں نے تمہیں کہا تھا صبح سب سے پہلے میں تمہارے پاس موجود ہوں گا، یاد ہے یا نہیں؟ وہ ابرو چکا کر پوچھنے لگا۔ ہاں بالکل یاد ہے، لیکن تم نے یہ نہیں بتایا تھا کہ صبح مجھے جگانے کے لیے یہیں پہنچ جاؤ گے۔ وہ اس کے بازو کو دیکھتے ہوئے بولی، جہاں اب پٹی بندھی ہوئی تھی۔ جھوٹ، یہ سراسر الزام ہے، بس بیٹھ کر تمہارے چہرے کو دیکھ رہا تھا، جہاں تمہاری زلفیں ماتھے پر بکھری ہوئی تھی، میں نے نہیں اٹھایا تھا۔ وہ اسے تنگ کرتے ہوئے بتانے لگا، اور میں 100 پٹ میں تم نے میرے سب سے بڑے خوف کو حقیقت میں بدل دیا۔ وہ اسے گھورتے ہوئے بولی، کیا مطلب؟ مجھے صبح سویرے اپنے پاس دیکھنا تمہارا سب سے بڑا خوف تھا؟ وہ سنجیدگی سے بولا، جبکہ اس کی آنکھوں میں شرارت صاف جھلک رہی تھی۔ اوہ میرے خدایا حسام، کچھ بھی بول رہے ہو، میرا مطلب میری کرنٹ حالت کس لڑکی کا دل کرتا ہے، وہ جس لڑکے کو چاہے وہ اسے عجیب و غریب حالت میں دیکھے۔ وہ خود کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی، جہاں اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس نے بچوں کے ڈیزائن والا نائٹ سوٹ پہنا ہوا تھا۔ ہیر آئی ڈونٹ کیئر اف یو آر ویئرنگ بال گاؤن اور اے سیک آف پوٹیٹوز۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے خود کے قریب کرتے ہوئے آہستہ آہستہ بولنے لگا، جبکہ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے سننے لگی، اور مجھے بھی فرق نہیں پڑتا تمہارے بال بکھرے ہیں یا بالکل پرفیکٹلی برش ہوئے ہیں۔ وہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بولا، کیونکہ چاہے تم کسی بھی حالت میں، تم میرے لیے ہمیشہ بیوٹیفل بیمولا ہی رہو گی۔ اس کے آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پر یقین لہجے میں بولا تو ہیر کے دل نے ایک بیٹ مس کیا۔ سامنے ہیر کے گردن سے بال پیچھے کیا اور اس سے پہلے وہ وہاں جھک کر اپنا لمس چھوڑتا، وہ سٹ پٹا کر اسے دور ہوئی۔ اوکے آئی ایم فلیٹرڈ ود یور اسپیچ اینڈ سافٹ ورڈز، لیکن تم مجھے کس نہیں کرو گے جب تک میں فریش نہ ہو جاؤں۔ وہ تھکتے گالوں سے آخری لائن لڑکھڑاتی آواز میں بولے اور واش روم کی جانب بڑھ۔ یار یہ کون سا لاجک ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہوتا، واپس آؤ، مجھے میری مارننگ کی کس دو۔ وہ اسے گھورتے ہوئے بولا، لیکن وہ جلد سے اپنے کپڑے پکڑ کر واش روم میں گھس گئی۔ یہی لاجک ہے، اب بیٹھ کر ویٹ کرو میرا۔ وہ واش روم کو لاک لگاتے ہوئے اونچی آواز میں بولی، جبکہ وہ نام میں سر ہلا کر ہنستی ہے۔ جب وہ شاور لے کر باہر نکلی تو اس نے حسام کو اس چیئر پر بیٹھے دیکھا، مگر اب کی بار وہاں ایک چیز کا اضافہ ہوا تھا، اور ٹیبل پر موجود ناشتہ تھا۔ وہ اپنے بالوں میں اچھے سے ٹاول لپیٹ کر اس کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگی۔ تمہارا بازو بالکل ٹھیک لگ رہا ہے کل کی نسبت۔ وہ اس کے بازو پر صفائی سے بندھی پٹی کو دیکھتے ہوئے بولی، ہاں میں ٹھیک ہوں، انکل یاور نے ہمیشہ کی طرح بہت اچھی جاب کی ہے اپنی، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تمہارے انکل ڈاکٹر بھی ہو سکتے ہیں۔ وہ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، جو اب جوس پی رہا تھا۔ میں بولا، تم نے ابھی تک ہم سب کو صرف قتل کرنے دیکھا ہے، لیکن تمہیں یہ جان کر شدید جھٹکا لگے کہ میری فیملی ممبرس کے اپنے پروفیشنز بھی ہیں۔ میرے پاپا وکیل ہیں، انکل عفان اکاؤنٹنٹ اور انکل یاور ڈاکٹر اور شارف بھائی فزیکل تھراپسٹ ہیں۔ اس کے بتانے پر ہیر شوق کی حالت میں اسے دیکھنے لگی۔ تم مذاق کر رہے ہو؟ وہ اسے گولڈن بلوئش آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بے یقینی سے بولی۔ اس کی حالت دیکھ کر حسام کے لب مسکرائے۔ میں مذاق نہیں کر رہا، میں بولا، ابھی تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو تم نہیں جانتی، جیسے جیسے جانو گی حیران ہو جاؤ گی۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، جس پر وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ اشال نے آج صبح بتایا تھا کہ ہماری ٹریننگ 2 دن کے لیے کینسل ہو گئی ہے، کوئی آئیڈیا ہے ایسا کیوں ہے؟ وہ ٹاپک بدل کر جیسے اسے پوچھنے لگی۔ ہاں میں جانتا ہوں، ایکچولی ہم لوگوں نے جو کل اسٹنٹ کیا تھا، بس اسی لیے عفان انکل کوئی نیا پلان سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کیسے ٹارچر کیا جا کے
कर सके। तुम्हारे अंकल को हमें टॉर्चर करने के लिए किसी प्लान की ज़रूरत नहीं है, ये तो उनके खून में शामिल होगा। वो चुबाते हुए बोली तो हसाम का कहका पूरे कमरे में गूंजा। खैर, जब मेरे पापा किसी काम में मुलविस हों तो उन सबको प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वो कोई भी काम बगैर प्लानिंग प्लॉटिंग के नहीं करते। वो वजदान के हवाले देने पर हीर ने अपने अचानक से खुश्क होते लबों पर ज़बान फेरी और आहिस्ता से बोली, तुम्हारे पापा बगैर कुछ किए भी खतरनाक लगते हैं। पहले मैं सोचती थी अफान सर की ही बस दहशत है, लेकिन जब मैंने तुम्हारे पापा को देखा मुझे यकीन हो गया, दहशत की असल डेफिनेशन तो वजदान सर है। ये सब सोचकर अपने नन्हे मुंह से दिमाग को ज़्यादा परेशान ना करो। ही इज़ फेयर मैन एंड वोंट गो एक्सट्रीम ऑन यू, सो रिलैक्स। वो उसके चेहरे पर फिक्रमंदी के तासरात देखकर समझाते हुए बोला, बट ही विल बी एक्सट्रीम विद यू वॉन्ट ही। उसके जानिब देखते हुए परेशानी से बोली, तुम मेरे मसाइल की ज़्यादा फिक्र मत करो, मैं अच्छे से संभाल लूँगा। वो मुस्कुरा कर उसे यकीन दिलाते हुए बोला। उस समय पहले हीर मज़ीद कुछ कहती, उसकी तवज्जो कमरे में दखल होते ईशान ने खींची। वो जो हसाम को इशाल के साथ नाश्ता करते देखकर अपनी जगह पर मंजमद हो गई थी, फिर जल्दी होश में आई और दरवाज़ा बंद करके कमरे के सेंटर में खड़े हो गए। हसाम तुम कैसे हो? वो नर्वस होते हुए पूछने लगी, जबकि वो उसके सवाल को नज़रअंदाज करके अपनी कुर्सी से उठ गया। फिर हीर की जानिब झुका और उसके माथे पर अपने लबों से छुआ, अपना ख्याल रखना, मैं हमेशा तुम्हारे आस पास हूँ, जब भी ज़रूरत हो बोलना। वो उसके कान में सरगोशी नुमा कहकर इशाल की जानिब मुड़ा और उसे इंतहाई सर्द निगाहों से देकर वहाँ से बाहर निकल गया। हीर शौक से उसके अपने सामने हुए मंजर को देखने लगी, क्योंकि उसे यकीन ही नहीं आ रहा था सामने अपनी कज़न इशाल को ऐसे ट्रीट किया है, जिसके साथ वो हमेशा नरमी से पेश आता है। क्या हुआ है इशाल? हसाम ने तुम्हें ऐसे इग्नोर क्यों किया? वो बेड से उतरकर उसकी जानिब फिक्रमंदी से पूछने लगी, जिस पर इशाल के ही सोच से निकलकर होश की दुनिया में आई। तुम कैसी हो हीर? कल से बेहतर महसूस करी? उसे मुस्कुराते हुए उल्टा सवाल पूछा। तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया इशाल। वो उसको नज़रों से देखते हुए बोली, तुमने क्या पूछा? सॉरी, मैंने नहीं सुना। वो अपनी मुस्कुराहट को गहरी करते हुए बोली, तुम्हारे और हसाम के दरमियान क्या हुआ है? वो तुम्हें इतना कोल्डली ट्रीट क्यों कर रहा है? वो सिर्फ मुझ पर गुस्सा है, जल्दी सब ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र मत करो। बिल्कुल हसाम जैसा। उसकी तरफ से सब भी जवाब सुनकर वो मासूमे से आंखें घुमा कर रह गई। हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं ईशान, मुझे अजनबियों वाले जोन में ना डालो, चुप करके बताओ आखिर क्या मसला है। और जवाब अब की बार सिर्फ सच होना चाहिए। वो उसे घूरते हुए बोले, जिस पर वो लंबा सांस खींचकर काउच पर बैठ गई। वह नाराज़ है मुझसे हीर यार, यहाँ तक कि वो बहुत शदीद गुस्से थे मुझसे। कल रात जब मैंने उससे बात करने गई तो हमारे दरमियान हुई गुफ्तगू ने उससे अंदाज़ा लगा लिया कि मैं पहले से जानती थी कि हाँ से कि हाँ आने वाला, और ये बात उसे नहीं पता है। उसकी बात को वो काफ़ी पर्सनली ले गया। वो समझ नहीं रहा मैंने उसे धोखा दिया है, उसने उसे धोखा दिया है। कसम से मैं उससे इतनी बार माफ़ी मांग चुकी हूँ, लेकिन वो इतना हार्ड हेड बंदा है कि उस पर मेरी किसी माफ़ी का असर ही नहीं हो रहा। वो कहकर अपने सर हाथों में थाम गई। ऐसा भी क्या है? हसाम और हासिक के दरमियान की सिचुएशन इतनी ख़राब क्यों है? वो उसके करीब आकर पूछने लगा। हीर, ये मेरी जगह नहीं है बताने की, लेकिन अब कोई मौका ही होगा जब हसाम उससे फिर बात करेगा। उसने मुझ पर आंखें बंद करके यकीन किया और मैंने तोड़ दिया। मैंने उसे हासिक की ज्वाइनिंग का बताकर पहले से ही परेशान नहीं करना चाहती थी। मैं तो बस उन दोनों को फेवर कर रही थी कि अब की बार वो मिलेंगे तो उन सब के दरमियान शायद सब ठीक हो जाएगा। दोनों भाई अपने रंजिशें भूल कर वापस से मोहब्बत के पास से बात करेंगे, लेकिन ये सब उल्टा मुझ पर ही पड़ गया। हीर, मुझे अपने दोनों कज़न से ही बहुत प्यार है, लेकिन उन दोनों की हालत है कि एक को सपोर्ट करोगे तो दूसरे को भूल जाओ, उससे तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं। इशाल के मायूसी से कहने पर हीर घुटनों के बल उसके सामने बैठ कर उसके दोनों हाथों पर अपने हाथ थाम गई। इशाल, हसाम को भी तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार है, मुझे यकीन है वो तुम्हें बहुत जल्द माफ़ कर देगा। अभी वो नाराज़ है, उसे थोड़ा वक्त दो, वो जल्द ही वापस से तुम्हारे पास होगा, क्योंकि तुम उससे बहुत अजीज़ हो। वो तुम्हारी बहुत ज़्यादा परवाह करता है और ये उसकी आंखों में दिखता है। वैसे भी जिसको हम अपना दिल मानते हैं उससे ज़्यादा देर तक खफा नहीं रह सकते, क्योंकि उसे हर्ट करने के चक्कर में हम खुद को भी तकलीफ़ देते हैं। हीर ने सुकून से उसे समझाते हुए कहा, हाँ जी, और मैं यकीन से कह सकती हूँ, जैसे वो तुम्हें देखता है वैसे वो किसी को भी नहीं देखता। ही लुक्स एट यू विद प्योर लव एंड एडोरेशन। इशान ने शौक लहजे में उसकी तरफ देखते हुए कहा, जिस पर हीर ब्लश करते हुए उसे घूरने लगी। क्या कुछ भी बकवास मतलब? वो पास पड़ा कुशन उसकी जानिब उछालते हुए बोली, फिर ज़मीन से उठ गई, जबकि ईशान ने भी उठकर उसे अपने गले से लगा लिया। ये बकवास से हकीकत है जाना। बाय द वे, थैंक यू सो मच हीर, योर वर्ड्स मीन द वर्ड टू मी। हीर को जो हैरत से इशान को गुद के गले लगे महसूस कर रही थी, उसकी बात पर उसे भी उसके गर्द अपने बाहों का साथ तंग कर दिया। मुझसे वादा करो हीर, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी सिचुएशन हो, कैसी भी हालत क्यों ना हो, तुम मुझसे अपनी दोस्ती कभी ख़त्म नहीं करोगे। उसकी बात पर हीर ने मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखा, हाँ मैं सरल है, मैं हमारी दोस्ती कभी ख़त्म नहीं करूँगी। शाल तो मेरी बेस्ट फ्रेंड हो, जिसके साथ रहकर मैंने बहुत कुछ सीखा है लाइफ में। अब चाहे कुछ भी हो जाए, तुम्हें इतनी आसानी से कभी खुद से दूर नहीं जाने थी। कोई पूरे तमाद लहजे में बोली। शान में उम्मीद भरी नजरों से उसकी जानिब देखा और दिल से ख्वाहिश की, काश अब उसकी दोस्ती ये प्रॉमिस कभी ना तोड़े।
जो बेड पर लेट कर खुद को रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा था। दरवाजे पर होती दस्तक ने उसका ध्यान खींचा तो उससे बाहर मौजूद शख्स को अंदर आने की इजाज़त दे दी। यावर फर्स्ट एड बॉक्स लिए कुर्सी पर बैठ गए, जो कि हसाम के बेड के पास ही पड़ी हुई थी। अब बाजू कैसा है? उन्होंने बॉक्स से ज़रूरत की चीज़ें निकालते हुए पूछा। पहले से काफ़ी बेहतर। उनके कहने पर उन्होंने सर हिलाया और उसकी बैंडेज बदलने लगे। अच्छे से बदल कर उन्होंने उसे पेन कलर दिया, जो सामने साइड टेबल पर पड़े पानी की मदद से निकली। पेन किलर दी, जो कि सामने साइड टेबल पर पड़े पानी की मदद से निकली। शुक्रिया अंकल यावर, हर चीज़ के लिए। सामने मशहूर लहजे में बोला। वेलकम बेटा, वैसे आपके पापा अपने ऑफिस में बुला रहे हैं। उन्होंने उठते हुए उसे इन्फॉर्म किया। आप उन्हें ये कि नहीं कह सकते मैं सोया हुआ, मुझे आराम की ज़रूरत है। उनकी तरफ देखते हुए बोले, उनके पास तुम्हारी पल पल की रिपोर्ट है, इसलिए बहानेबाजी बंद कर और उनके पास आओ। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो उन्हें कभी इंतज़ार न करवाता। उसे घूरते हुए बोले, वैसे आपको बहुत मज़ा आ रहा है ना इस सब में? वैसे भी अब भाइयों को हमें टॉर्चर करने में हमेशा लुत्फ़ ही आता है। वो भी बेड से उठते हुए एक लफ्ज़ चबा कर बोला, अपने बाजू को गीला मत करना, बाकी गुड लक। वो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट से जाते हुए बोले और वहाँ से चले गए, जबकि वो सांस खींचता अलमारी की जानिब बढ़ गया, जहाँ से उसने अपनी शर्ट निकाली, पहनकर कमरे से निकल गया कि वजदान से मिल सके। वजदान साहब के ऑफिस के सामने रुककर हसाम ने खुद को अच्छे से कंपोज करके दरवाजे पर दोबारा दस्तक दी। अंदर आ जाओ। गहरी और संजीदा आवाज़ उसकी समाधि से टकराई तो दरवाज़ा खोलकर अंदर बढ़ गया, लेकिन उन्हें लैपटॉप पर काम करते देखकर उससे एक लफ्ज़ नहीं कहा। वही खड़े होकर उनके बोलने का इंतजार करने लगा। 30 मिनट के बाद उसका सब्र जवाब देने लगा। उसका दिल तो चाहा वो बोले, मगर जानता था उसके बाबा ये जानबूझ कर रहे हैं, इसलिए वो भी ज़िद्दी तौर पर अपने लब भेंचे वहाँ ही खड़ा रहा। हाउ इज़ योर आर्म एंड द स्ट्रेचेज आर स्टिल गिविंग यू ट्रबल? ठीक मुकम्मल 1 घंटे के बाद उन्होंने लैपटॉप से नज़र हटाकर उसी तरफ देखते हुए पूछा, मेरा बाजू ठीक है पापा? और यही रही सी जिसके बाद उन्हें अंकल यावर ने भी चेक किया है। अगले हफ्ते ये मुकम्मल तौर पर ठीक निकल जाएंगे और मुझे मज़ीद दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने सर हिलाकर कुर्सी को पीछे की जानिब धकेला और खड़े हो गए। अब सिर्फ तुम्हारी सेहत को लेकर मैं मुतमिन हूँ। तुम तो बेहतर है कि हम लोग तुम्हारे लास्ट 2 हफ्तों से बदलते रवैये को लेकर बात करें। 2 हफ्ते ही क्यों, बल्कि जब से ये कैंप स्टार्ट हुआ। वो उसकी जानिब देखते हुए बोले, हमारे कभी ना तोड़ने वाले कवानीन क्या हैं बेटा? उन्होंने टेबल की जानिब झुककर अपने दोनों हाथ उस पर रखकर हसाम को सर्द निगाहों से देखते हुए इंतहाई पुरसकून लहजे पूछा, अपनी फैमिली से कभी कोई सीक्रेट ना रखना, कभी भी अपनी ज़ात और फैमिली मेम्बर को ख़तरे में ना डालना। हसाम ने उनकी सर्द ब्लूइश आंखों में देखते हुए फर्माबरदारी से जवाब दिया। मुझे जानकर खुशी हुई कि अब तुम्हें अभी तक सबसे अहम रूल याद है, जो कि मैंने तुम्हें हमारे बचपन में सिखाए थे। इन रूल्स की जानिब आते हैं, लेकिन पहले मुझे इस सवाल का जवाब दो, जब मैं ये कवानीन बना रहा था इस वक्त क्या मैं बहुत फारिग था? क्या मैंने ये टाइम पास करने के लिए बनाए थे? उन्होंने सख्त लहजे में पूछा। बिल्कुल नहीं पापा, आपने इसलिए बनाए थे कि हम हमेशा किसी भी खतरे और मसाब से बचे रहें। हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाए थे। इस पर सर हिलाकर टेबल से हटकर ऑफिस में टहलने लगा था, ताकि अपने गुस्से को कंट्रोल कर सके, क्योंकि वो गुस्से में अपने साहबजादे को कुछ नहीं कहना चाहते थे जिसका उन्हें बाद में पछतावा हो। उन्होंने हसाम के सामने रुककर इंतहाई डार्क निगाहों से उसे देखते हुए कहा, तुम्हारा पहला मार्का इस लड़की को अपनी फियांसी करार देना जिससे तुम अच्छे से जानते भी नहीं हो। मैंने सोचा शायद पहली नज़र की मोहब्बत हो, लेकिन मुझे इस बकवास थ्योरी पर ज़रा बराबर यकीन नहीं, क्योंकि फिर तुम उसे बनाने के लिए मेहनत करते, ना कि उसे डायरेक्ट अपनी फियांसी के अहदे पर बिठा देते। मगर मैं तुम्हें इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा हसाम, क्योंकि ये तुम्हारी पर्सनल लाइफ है जिसे मैं हरगिज़ कंट्रोल नहीं करना चाहता, क्योंकि तुम अपना अच्छा बुरा समझते हो। अगर ये रिश्ता अब एक गलती हुई तो तुम्हें इसके नताइज का सामना करना पड़ेगा, अगर नहीं तो इस तुम्हारी ज़िंदगी सवार देगा, जिसकी मुझे बहुत खुशी होगी। उन्होंने अब उसके बाजू को नरमी से हिलाकर उसका हौसला बढ़ाते हुए कहा। असाम का शिद्दत से दिल चाहा कि उसकी बात पर सुकून भरा सांस खींचे, क्योंकि उसने हरगिज़ तवक्को नहीं की थी कि उसके वालिद इस चीज़ को इतने अच्छे तरीके से हैंडल करेंगे। मगर उसने अपने चेहरे पर कोई तासुर वैसा नहीं कि वो जानता था डांट किसी भी पल उसके हिस्से में आ सकती है। लेकिन जो तुमने रेस वाला कारनामा सर अंजाम दो हरगिज़ काबिल माफ़ी नहीं है। ये एक बेवकूफ़ी है जिसे ऐसे ही इग्नोर नहीं किया जा सकता। तुमने प्रोफेशनल लेवल पर कभी रेस नहीं की, तुम्हारे पास मुकम्मल ट्रेनिंग नहीं थी। बेशक तुम्हारी परफॉर्मेंस बहुत आला थी और तुम एडवर्ड जैसे बेस्ट रेसर के सामने जीत गए हो, जिसकी मुझे खुशी है, लेकिन तुम यहाँ भी अकेले नहीं हो गए। अपने साथ इस बेचारी बच्ची को लेकर और 2 फैमिली मेम्बर्स को भी साथ घसीटा। फ़र्ज़ करो अगर इस सब के दरमियान किसी का जानी नुकसान हो जाता तो तुम्हारी ज़िंदगी इस पछतावे के साथ ज़िंदा रह पाते, सारी ज़िंदगी इस पछतावे के साथ ज़िंदा रह पाते। तुमने क्यों डाली आसान दूसरों की ज़िंदगी मुश्किल में? कोई जवाब है उसका तुम्हारे पास? उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखते हुए से लगते रहते पूछने का। मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, इट वॉज जस्ट द थ्रिल ऑफ द मोमेंट। आई वॉन्ट टू टेस्ट माई एबिलिटी एंड ट्राई माई लक इन एन ऑफिशियल मोमेंट। अगर मैं हीर के बारे में बात करूँ तो मेरी फियांसी है, मुझे अब बस इसमें कंपनी देना चाह रही थी। रही बात
اور رہی بات شاذم اور اشال کی، وہ دونوں اپنی مرضی سے گئے تھے، میں نے انہیں نہیں اپنے ساتھ جانے کے لیے فورس کیا تھا، اصحاب نے خود نارمل لہجے میں کہا، لیکن اندرونی طور پر وہ جانتا تھا وہ جو کہہ رہا تھا وہ صاف جھوٹ تھا۔ تو جھوٹ بول رہے ہو بیٹا، اور مجھے امید ہے اس کے پیچھے ضرور کوئی اچھی ہو گئی اچھے اور سب سچ کے سامنے آئے گا، جو تو میری خواہش ہے کہ وہ اس قابل ضرور ہو جس کے لیے تم میرے منہ پر مجھ سے جھوٹ بول رہے ہو، ورنہ مجھے جن نتائج کا تم سامنا کرو گے وہ تمہاری سوچ ہے۔ انہوں نے خالی نظروں سے اپنے لاڈلی کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جس پر سامنے نے خوش ہوتے لبوں پر زبان پھیری، کیونکہ وہ جانتا تھا وستان صرف بتا نہیں رہا بلکہ وارننگ دے رہا ہے۔ ایک پل کو اس نے سوچا، کیا یہ مشن اس کے بابا کو مایوس کرنے سے زیادہ بہتر ہے؟ جیسے ہی یہ سوال اٹھا ویسے ہی اس کا نام و نشان مٹ گیا، کیونکہ اس سے ایک چیز کی ذمہ داری اٹھائی جو وہ اپنی آخری سانس تک نہیں پائے گا۔ میں جانتا ہوں تمہارے اس دماغ میں بہت کچھ چل رہا ہے سامنے، لیکن میں اس بارے میں ابھی تک یہ کچھ تفتیش نہیں کروں گا، سب صحیح وقت آئے گا میں جان جاؤں گا۔ ابھی کے لیے تم نے جو رول توڑا ہے اس کی تمہاری سزا ضرور مل سکے گی، اس لیے صرف کل سے صبح 4 سے 6 بجے تک تمہارا اگلے ایک ہفتے تک روزانہ سیشن میرے ساتھ ہوگا، یہی تمہاری سزا ہے۔ اس کے باوجود تم نے نہیں سدھرے تو تمہاری اگلی ملاقات رنگ میں ہوگی، سمجھ آئی میری بات؟ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے وارن کرتے ہوئے پوچھنے لگے، پتہ نہیں ان بھائیوں کو رنگ کیوں نہیں بھولتی؟ لوگ کے منہ سے جانے اور ٹانگیں توڑنے کا علیحدہ ہی شوق ان کے سروں پر سوار رہتا، وہ دل ہی دل میں سوچ کر رہ گیا۔ پھر اس کی نظر اٹھا کر وجدان صاحب کی جانب دیکھا، جو اسے شعلہ برساتی نگاہوں سے نظر اسے دیکھتے ہوئے جواب کا انتظار کر رہے تھے۔ جی سر، سمجھ گیا، حسام نے احترام سے کہا، کیونکہ اس کی خوشی تھی کہ کم از کم اس کے دوستوں کی اس سزا سے دور رکھا گیا ہے۔ جیسا کہ اب ہم دونوں نے ہر ایشو پر بات کر لی، تو ایک اور ایشو رہتا ہے، اس کے بارے میں ابھی بھی بات ہو جائے۔ انہوں نے حاذق کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، حاذق کا اس کیمپ میں آنا پہلے سے پلان نہیں تھا، وہ ایک ہفتے پہلے ہی میرے پاس آیا تھا اور اس نے خواہش ظاہر کی تھی کہ اس کیمپ کا پارٹ بننا چاہتا ہے، جس میں مجھے کوئی پرابلم نظر نہیں ہے، اس لیے میں نے فوری رضامندی دے دی، کیونکہ ٹریننگ سے انسان لائف کے کسی حصے میں کرے یا کروائے فائدہ مند ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے نرمی سے آہستہ آہستہ بالکل ویسے ہی بتایا جیسے ماں اپنے 5 سال کے بچے کو بتاتے، کیونکہ ان کے دونوں بیٹوں کے درمیان پہلے ہی بہت سی پرابلمس تھی، وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ مزید پڑھے۔ میں سمجھتا ہوں مجھے کوئی مسئلہ نہیں، ویسے بھی وہ بھی باقی سب کی طرح بس ایک عام انسٹرکٹر اور کچھ نہیں۔ اس کی جانب سے اتنے سکون بھرے جواب پر وجدان صاحب نے اسے حیرت بھری نظروں سے دیکھنے لگے، کیونکہ وہ اس سے نارمل رسپانس کی ہرگز توقع نہیں کری تھی۔ انہیں لگ رہا تھا کہ یہ بات ایک بڑی فائٹ پر ختم ہوگی، کیونکہ یہ ٹاپک ہمیشہ سے اسے ایسے ہی گندے طریقے سے بند ہوتا آیا تھا۔ حسام کب، کہاں، کیسے اور کیا کر گزرے کوئی سمجھ نہیں پاتا تھا، اور یہ اس کا ہنر تھا جو اکثر اس کے آس پاس کے لوگوں کو شوق میں ڈال دیتا تھا۔ ابھی وجدان صاحب کے ساتھ ہوا تھا، انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا 10 گھنٹوں میں ایسا بھی کیا بدل گیا کہ اتنے سکون سے راضی ہو گیا۔ ابھی تک تو اس کا نام سننے کا روادار نہیں تھا، پھر ان کے دل میں معہوم سی امید جاگی، شاید اب ان کے بیٹوں میں سب ٹھیک ہو جائے۔ مجھے خوشی ہے تم نے اس سچویشن میں میچورلی کام لیا ہے۔ تو انہوں نے اپنے حیرت پر قابو پاتے ہوئے اس کے کندھے کو تھپتھپا کر کہا، مجھے یقین ہے جب یہ کیمپ ختم ہوگا تم دونوں کے درمیان کے فاصلے بھی ختم ہو جائیں گے۔ وہ مزید کہنے کے لگے، مگر سامنے ہوا میں ہاتھ کھڑا کر کے انہیں اور کچھ کہنے سے روکا اور اپنا نام سر ہلایا۔ آپ نے میرے الفاظ سے غلط مطلب نکالا ہے بابا، میرا مطلب تھا وہ صرف میرا ایک انسٹرکٹر ہے اور کچھ نہیں۔ کیمپ کے بعد وہ اپنے راستے اور میں اپنے راستے، ہم دونوں میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ ویسے بھی چیزیں وہاں ٹھیک ہوتی ہیں جہاں ٹھیک ہونے کے لیے کچھ باقی بچا بھی ہو۔ اس کے بولنے پر وہ سانس کھینچ کر رہ گئے۔ انہیں اسی بات کی توقع تھی، لیکن ایک باپ ہونے کے ناطے وہ امید تو کر سکتے تھے کہ ان کے دونوں بیٹے ایک چھت کے نیچے پیار محبت سے رہیں، ان کی چہل پہل اور کہکوں سے وہ بھی لطف اندوز ہوں۔ تم جان سکتے ہو حسام، گڈ نائٹ، تو ہارے ہوئے لہجے بولے۔ ان کے چہرے پر مایوسی دیکھ کر حسام کے دل کو تکلیف ہوئی، کیونکہ وہ جانتے تھے اس کے بابا کو ان دونوں سے کتنی شدید محبت ہے۔ جب سے وہ ایسے لڑتے ہیں اور ساتھ نہیں رہتے تھے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ انہیں بھی اذیت میں مبتلا کرتے ہیں، لیکن وہ بھی بے بس تھا اس رشتے کو کیسے جوڑے جو بری طرح ٹوٹ کر چکنا چور ہو گیا تھا۔ ایسا رشتہ جو اس کی نظروں میں 8 سال پہلے ہی مر گیا تھا، کیسے جوڑے اسے؟ گڈ نائٹ بابا، وہ ان کو اپنی نظروں میں بسا کر ان کے آفس سے نکل کر چلا گیا۔ کسی عام انسان کے لیے بس محض 3 الفاظ جو مختلف جذبات کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، لیکن استاد صاحب اپنے بیٹے کو جانتے تھے، وہ سمجھ گئے تھے کہ وہ اس سچویشن سے تنگ آ چکا ہے۔ وہ ایسے رشتے کو کبھی فکس نہیں کرے گا جو برسوں پہلے ٹوٹ گیا تھا، کیونکہ اتنے عرصے پرانی چیز کو جیڑنے کے لیے اس کے بعد خود کچھ نہیں ہے۔ کچھ منٹ بعد ان کا موبائل بجا تو انہوں نے اگنور کر دیا، کیونکہ ابھی کچھ بھی کرنے کا موڈ نہیں تھا۔ واپس سے کال آنے لگی تو وہ سانس کھینچ کر ریسیو کر گئی۔ اوہ، میں بس آ رہا ہوں، تم سب لوگ ویٹ کرو، سامنے سے نہ جانے کیا کہا گیا۔ اس کے جواب میں یہ کہہ کر آفس سے نکلتے، چلو ہماری میٹنگ ایک جنرل ریویو سے شروع کرتے ہیں کہ آخری ساری چیزیں کیسے جا رہی ہیں۔ وجدان نے ہینڈ سیٹ سنبھال کر سب انسٹرکٹر کی جانب دیتے ہوئے، میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ بچوں نے فزیکل ٹریننگ میں اپنا بیسٹ کیا ہے، چاہے پھر وہ میری کلاس ہو یا پھر ان کی شارپ کے ساتھ
पेंसिल इन लोगों में काफ़ी ज़्यादा बहती है। अफान के बताए हुए बताने पर वजदान ने हाँ में सर हिलाया। आर योर लेसन्स गोइंग स्मूथली ब्रदर? वजदान ने यावर की जानिब देखते हुए तजस्सुस से पूछा, क्योंकि यावर काफ़ी हार्ड बंदा था जिसके इमोशंस पढ़ने में इंसान को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता था। मुझे दुनिया की सबसे बोरिंग जॉब दी गई है, बस असाइनमेंट सहनी में देनी है, वो भी बगैर प्रैक्टिस कर रहा है। ज़ाहिर सी बात है वो उसमें आराम से हाई मार्क्स हासिल कर लेगी। बास को प्रैक्टिस पर हरगिज़ पाबंदी नहीं लगानी चाहिए। कितना मज़ा आता जब लोगों पर टॉर्चर की प्रैक्टिस की जाती, लेकिन क्या फ़ायदा, बॉस ने तो मना किया है। वो मायूसी से बोला जबकि वजदान की उसकी सोच पर लब मुस्कराए। टेंशन न लो, नींद जल्द ही उस ट्रेनिंग का पार्ट बनेगी, है ना, जल्द ही इस ट्रेनिंग का पार्ट बनेगी। जैसे तुम्हारी ही तरह टॉर्चर करने का बहुत शौक है, वो तुम्हारी क्लास क्यों ज्वाइन करेगी, तब तक तुम अपनी ये ख्वाहिश उसके साथ पूरी कर लेना। वजदान ने नैना का हवाला देते हुए कहा, क्योंकि उस लड़की को टॉर्चर करने वाले खिलौनों से कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत थी। ओह माय गॉड, सीरियसली मुझे उसकी बहुत याद आ रही। आखिर कब आएगी वो? आने ने पुरजोश लहजे में पूछा तो वजदान अपना सरहा नाम में हिला कर रह गया, क्योंकि उसे यकीन था कि उसकी अजीबो गरीब फैमिली किसी की नहीं होगी जिसके मैं जैसे मिसाल के तौर पर आने और नैना की दोस्ती दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। एक स्वीट, रहमदिल और मासूफ, जबकि दूसरी अपनी आंखों में ही सामने वाले बंदे की सांसें छीनने की सलाहियत रखती थी। जल्द ही आएगी और तुम दोनों का काफ़ी वक्त साथ गुजारने को मिलेगा। फ़िलहाल तुम ये बताओ तुम्हारी क्लास की सूरत कैसी है? उन्होंने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। मेरी क्लास भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सभी बच्चे बहुत ज़हीन हैं और सवाल आराम से हल कर लेते हैं, लेकिन हीर पॉलार्ड की बात ही कुछ और है। वो बंदी एक्स्ट्रा टैलेंटेड है, वो एडवांस प्रॉब्लम्स को बगैर कैलकुलेटर इस्तेमाल के चुटकी में हल कर लेती है। इन कंप्यूटर साइंस शी कैन डू एल्गोरिथम इन मिनट्स एंड कैन मेमोराइज लॉन्ग वंस विद ट्रबल। विदाउट ट्रबल। मैं किस्म से इस लड़की से भी ज़्यादा से बहुत इम्प्रेस हूँ। आने ने वस्तान की जानिब देखते हुए मुस्कुरा करके, क्या वो सच में उसमें इतनी अच्छी है? शारब ने बेयकीनी से वो सवाल पूछा, वो जो वहाँ बैठा हर शख्स बेसब्री से करना चाह रहा था। हाँ, मैंने कोई हवा में खाली तीर थोड़ी फेंक रही, वो सच में बेस्ट है। आने के अल्फाज में सबसे वजदान के दिमाग में पूछने लगे तो उसे यकीन होगा कि बॉस का उस अजनबी लड़की को इस कैंप में शामिल करना कोई आम बात नहीं है। ज़रूर उसके पीछे बहुत बड़ा राज छुपा है जो सिर्फ आने वाले वक्त ही बताएगा। मुझे तुम्हारे काम करने का स्टाइल बहुत ज़्यादा पसंद है शारब, खास करके तुम्हारे रोबोट्स को इस्तेमाल करना। अब मैं चाहता हूँ तुम और हाजिक अब उन सबको शूटिंग और स्विमिंग के लेसन हो। जैसा कि हाजिक हमारी फैमिली में स्नाइपर है, तो ये परफेक्ट तरीके से पोजीशन संभालने के बारे में गार्ड कर सकेगा। वैसे भी तुम दोनों ही स्विमिंग में चैंपियन हो, तुम लोग उनकी स्विमिंग को बेहतर बनाने की ट्रेनिंग दोगे। उन्होंने हाजिक और शाहरुख की जानिब देखते हुए कहा, जिस पर वो दोनों सारा हाँ में हिला गए। मैं अफान के साथ नेक्स्ट ट्रेनिंग प्लान पर काम करूँगा। जैसा कि अगले 2 दिन हम लोग फारिग हैं, तो मैं चाहता हूँ या अगर तुम मेडिकल केयर और हेल्थ इमरजेंसी के इंटर कोर्स को भी ख़त्म कर तैयारी करवा लो। उसके अलावा किसी के पास कोई सवाल है तो पूछ सकता हो, वरना आज के लिए इतना ही। उनके कहने पर किसी ने कोई सवाल नहीं पूछा और सब सलाम दुआ करके चले गए, सिवाय हाजिक के। हसाम का बाजू कैसा है? मैंने अंकल यावर से पूछा था, वो कह रहे थे ठीक है, लेकिन फिर भी ये मैं मुकम्मल यकीन दहानी चाहता हूँ। वो मुकम्मल ठीक है? हाजिक ने बाबा की तरफ देखते हुए पूछा। हसाम ठीक है, उसके बाजू का जख्म बढ़ रहा है, वो यकीन है अगले हफ्ते तक वो परफेक्टली ठीक हो जाएगा। उसने उस खबर को कैसे हैंडल किया है? मैं यहाँ रहने वाला हूँ, हाजिक ने मजीद पूछा, हैरान कन। उससे बिल्कुल भी फायर नहीं की, बल्कि सुकून से तुम्हारा इंस्ट्रक्शन होने का कबूल किया, जिस पर हाजिक ने लंबा सांस खींचा। मुझसे ये सुनकर खुशी हुई। फाइनली ऐसे हम दोनों अपना अपना काम सुकून से कर पाएंगे। वो सामने टेबल पर बड़ी बॉटल से पानी पीते हुए बोला, क्या तुम उसके साथ सब ठीक करने की कोशिश नहीं करोगे? उन्होंने उम्मीद भरी नज़र से अपने बेटे की जानिब देते हुए पूछा, जिस पर हाजिक ने बॉटल टेबल पर रखकर कुछ सा कहका लगाया। 1 साल से मुसलसल उसे रोज़ाना कॉल कर रहा हूँ, लेकिन वो इग्नोर कर रहा है। उसने एक बार भी मेरी कॉल नहीं उठाई बाबा। मैं यहाँ इसी उम्मीद से आया था कि यहाँ तो उसमें उससे कम अज़ कम बात कर पाऊँगा, लेकिन जो उसने मुझे अपना पहला इंप्रेशन दिया उससे वो मुझे यकीन हो गया कि वो उसे मेरे लिए बहुत मुश्किल बना देगा। लेकिन बाबा फिक्र मत करें, मैं जी जान से कोशिश करूँगा हमारे दरमियान फासला मिट जाए। अगर वो सिद्धि है तो मैं भी इसका भाई हूँ, देखते हैं आखिर ये जंग कौन जीतता है। उसके कहने पर वजदान काफ़ी अरसे बाद दिल से मुस्कुराए कि आखिर उनका बेटा तो सब ठीक करने के लिए तैयार है। उन्होंने उठकर उसके कंधे को थपथपाया और फिर दोनों बाप बेटा खामोशी से मीटिंग रूम से निकल गए। पिछले 2 दिन से हीर ने हसाम का चेहरा तक नहीं देखा था। वो दिन ही दिल में उसे देखने लगे के लिए पागल हो रही थी, मगर उसे देख नहीं पा रही थी। आज भी वो ब्रेकफास्ट पर जल्दी उस उम्मीद से आई थी कि शायद आज वो कहीं दिख पाए, मगर कैफेटेरिया को खाली देता देखकर उसकी वो उम्मीद भी टूटकर चकनाचूर हो गई। उसका इंतज़ार मत करो, ये शाहजहां ने तुम्हें कल ही बताया था कि मैं बाबा के साथ एक्स्ट्रा ट्रेनिंग करना चाह रहा है। जहाँ तक मैंने अपने अंकल को जानती हूँ, वो उसकी सारी तवानाई को खारिज करके ही सुकून लेंगे, इसलिए ज़्यादा फिक्र मत करो। तुम आज इस ट्रेनिंग के दरमियान ज़रूर देख पाओगे। ईशान ने हीर का उतरता मुँह देखा तो उसे हाथ पर
اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، جس پر ہیر نے ہاں میں سر ہلایا۔ وہ دونوں ٹریننگ کے لیے گراؤنڈ کی جانب چل پڑے، جہاں پر سبھی کھڑے انسٹرکٹرز کے آنے کا انتظار کرتے۔ ہیر کی اچانک سے نظر اس چہرے سے ٹکرائی جسے دیکھنے کے لیے وہ پچھلے 2 دنوں سے بے تاب تھی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر اس کی جانب بڑھ گئی، جو اس پاس ہی درخت سے پشت لگائے آنکھیں بند کیے ہوئے کھڑا تھا۔ بغیر کسی قسم کے آہٹ کے اس کے پاس کھڑی ہو کر اس چہرے کو اپنی نظروں کے راستے دل میں اتارنے لگی۔ اسی پر حسام نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا تو اسے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ اوہ ہیلو، کیسے ہو؟ وہ نروس ہوتے ہوئے پوچھنے لگی، جبکہ اس کے دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ پہلے تو نہیں پتا، لیکن تمہیں دیکھنے کے بعد بالکل ٹھیک ہو گیا۔ وہ اس کے کلائی سے کھینچ کر خود کے قریب کرتا ہوا شوق لہجے میں بولا، اس پر ہیر کے گال دھکنے لگے۔ پھر بھی حسام، تم سچ میں بتاؤ، ٹھیک ہو؟ تم پچھلے 2 دن کی طرح ہو، یہاں تک کہ کھانا کھانے میں بھی نہیں آئے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے فکر مندی سے پوچھنے لگی، کچھ نہیں یار، میرے بوڑھے بابا نے فیصلہ کیا کہ مجھے انسٹرکٹر ٹریننگ کی ضرورت ہے، بس اسی میں مصروف رہا۔ وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، آئی مس یو۔ اس سے پہلے کہنے کی اس میں ہمت چلی آج چلتی، وہ جلدی سے بولی، جبکہ وہ مسکراتے ہوئے اس کی لال گلابی ہوتے گانوں کو دیکھنے لگا۔ اٹس اوکے ٹو مس می۔ وہ بولا، مس یو ٹو۔ اس جو نروس ہو کر نظریں نیچے جھکا گئی تھی، حسام نے تھوڑی سے پکڑی اس کا رخ اپنی اوپر کی جانب کیا۔ ویسے تمہارے گانوں پر بکھرتا یہ رنگ میرا فیوریٹ ہوتا جا رہا ہے۔ وہ اپنی انگلی سے اس کے گال سے لاتے ہوئے سرگوشی نما بولا، جبکہ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ اس کی اپنی پلکیں جھکا کے۔ اس سے پہلے وہ جواب میں کچھ کہتی، ان دونوں کی توجہ اشار کی شور مچاتی آواز سے کھینچی جو گراؤنڈ میں داخل ہوئے انسٹرکٹرز کی جانب بھاگ رہی تھی، اور یاور کے برابر کھڑی لڑکی جو باہیں کھولے ہوئے تھی اس میں جان سمائی۔ اتنا حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پاگلوں کا خاندان ہے، ایسے کی چیزیں تمہیں یہاں روز دیکھنے کو ملے گی۔ ہیر جو منہ کھولے اپنے بیسٹ فرینڈ کو حیرت سے دیکھ رہی تھی، حسام نے اس کی تھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھ کر اس کا منہ بند کرتے ہوئے کہا، جس پر اس نے ہوش میں آ کر سب کی جانب دیکھا تو اس کی نظر ایک پل کے لیے وجدان صاحب اور حاذق پر ٹھہری، جو گرے سوٹ پینٹس اور بلیک ٹائٹ شرٹس پہنے ہوئے تھے۔ لگتا ہے جب حسن بٹ رہا تھا، ان کا خاندان سب سے آگے کٹورے لے کر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ زیر لب بڑبڑائے۔ حسام اور حاذق دونوں کی پرسنالٹی اپنے بابا سے ملتی تھی، بس فرق یہ تھا کہ حاذق کی آنکھیں گرین تھیں جبکہ حسام کی گولڈن بلوئش، اور بس یہی ایک اسٹیپ پر وہ حاذق کو تھوڑا پیچھے چھوڑتا تھا۔ اللہ نے اسے سب سے انوکھے سحر طاری کرنے والی آنکھوں سے نوازا تھا۔ میرا خیال ہے میں یہ ملنے والانے کا وقت تو ختم ہو گیا، ہم سب لوگ یہاں ٹریننگ کے لیے موجود ہیں۔ وجدان صاحب نے گلا کھنکھارتے ہوئے کہا، تو شال نے دانیہ سے علیحدہ ہو کر ان کی جانب دیکھا، پھر اس کے لب مسکرائے اور وہ ان کی جانب قدم بڑھانے لگی۔ وجدان کے پاس جا کر ان کے گال پر کس کیا اور پھر ان کے کان میں سرگوشی نما کچھ کہا، جس پر وجدان صاحب کے لب مسکرانے لگے۔ وہ پھر ہنستی ہوئی باقی سب ٹریننگز کی جانب بڑھ گئی۔ یہ ہمارے خاندان کی اکنوکھی لڑکی جو بغیر زیادہ محنت کیے میرے پاپا کے چہرے پر سمائل لا سکتی ہے، انبلیویبل۔ حسام نے زیر لب کہا، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہمارے درمیان اور بھی انسٹرکٹر موجود ہیں جو کہ اس ٹریننگ کا پارٹ ہوں گے۔ مجھے امید ہے تم لوگ ان کو زیادہ مشکل وقت نہیں دو گے۔ وجدان صاحب نے سب کی توجہ ہوتے ہوئے کہا، تم لوگوں کا پہلا سیشن میرے اور عرفان کے ساتھ ہوگا، اس لیے ابھی سے اسٹریچنگ سٹارٹ کر دو۔ وہ مزید بولے تو سب جلدی سے اسٹریچنگ کرنے لگے۔ وجدان کے ساتھ ٹریننگ کرتے ہوئے ان سب کو 10 سے زیادہ دن ہو چکے تھے۔ اس کی ٹریننگ کے قانون عرفان سے بالکل مختلف تھے۔ اسے کوئی پرواہ نہیں اگر سامنے والے لوگ کو ایکسرسائز کر پا رہے ہیں یا نہیں، لیکن اسے ہر صورت رزلٹ چاہیے۔ اس لیے وہ بے شک پھر وہ سارا دن ہی اتنا سا ٹکڑا ہی پریکٹس کرتے ہوئے کیوں نہ گزار دے۔ ہیر کو عرفان سے زیادہ وجدان کے ساتھ کام کرنے میں مزہ آنے لگا، کیونکہ اس دوران اسے ذہنی ٹینشن کم ہوتی تھی اور وہ آرام سے کافی نئی چیزیں سیکھ جاتی تھی۔ حاذق کے ساتھ کام کرنا ہیر کے لیے انرجی کی بحث تھی۔ اس طرح اسے کافی اچھی شوٹنگ سیکھ لی تھی۔ اسے بالکل اندازہ نہیں تھا وہ اتنی اچھی ہو سکتی کہ اتنے کم عرصے میں اتنا زبردست نشانہ لگا سکتی۔ ٹھیک ہے وہ نشانہ حاذق جتنا اعلیٰ نہیں ہو سکتا جو کہیں بھی کھڑا ہو کر اتنا پرفیکٹ نشانہ لگاتا ہے، لیکن ہیر کے لیے جو وہ کر رہی تھی اتنا بھی فی الحال بہت تھا۔ جبکہ نینا کی کلاس کا سوچ کر ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ وہ بندی انہیں ویڈیوز دکھا کر ایسی ٹارچر کرنے والی چیزوں کی پریکٹس کرواتی کہ اکثر ہیر کی چیخیں نکل جاتی۔ اسے ان لوگوں کو ترس آتا جو اس سے سچ مچ اس مصیبت کا سامنا کرتے ہوئے ہوں گے، بھلا اتنی جان لیوا موت کون دیتا ہے۔ کلاس کے علاوہ نینا بالکل فرینڈلی ہوتی جو سب جسے پیار محبت سے رہتی۔ اس دوران ہیر کی جب سب سے اچھی دوستی ہو گئی تھی، اس لیے سوائے تالیہ کے صرف وہ واحد لڑکی جو اسے نفرت دکھاتی تھی اور اسی وجہ صرف اور صرف حسام تھا، لیکن اسے پرواہ نہیں تھی۔ حسام اور اس کا ریلیشن ایکسٹرا بیوٹیفل تھا، جس میں صرف کیئر اور پیار شامل تھا۔ ان دونوں کی اس وقت میں ایک بھی لڑائی نہیں ہوئی تھی، ہمیشہ اچھے سے ایک دوسرے کے ساتھ رہتے تھے۔ سب لڑکیاں پول کے کنارے میں بیٹھ کر خود کو اگلی کلاس کے لیے تیار کرنے لگی جو کہ حاذق اور شارب کے ساتھ تھی، لیکن اسی پر ان کی توجہ سامنے چلتے منظر نے کھینچی۔ ناٹ اگین، شال نے غصے سے کہا تو دونوں لڑکوں کی جانب چل پڑی جو لڑنے میں مصروف تھے۔ خیر دونوں نہیں، صرف حسام جس نے ارکمان کو گلے سے پکڑ کر زور سے دیوار سے لگایا ہوا تھا جبکہ وہ سانس لینے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ شال نے حسام کو پیچھے جھٹکنے کی کوشش کی مگر اس نے ہاتھ کا
کا دباؤ کم کرنے کی بجائے مزید بڑھا دیا۔ ارکمان کا چہرہ سانس کی قلت سے جب نیلا پڑنے لگا تو ہیر نے جلدی سے جا کر خوف سے حسام کے کندھے پر ہاتھ رکھا، اس کی وجہ سے اس کی گرفت تھوڑی سی ہلکی پڑی، مگر اسے چھوڑا نہیں۔ حسام سے چھوڑو، تمہیں سنائی نہیں دے رہا؟ ہیر نے اس کے کندھے پر پنچ مارتے ہوئے کہا، جبکہ وہ انسنا کرتا ہوا ارکمان کی جانب کو جھکا۔ اگر آج کے بعد تم نے اس کا نام اپنی زبان سے لیا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اور مجھے روکنے کی طاقت کسی کے باپ میں نہیں ہے، سمجھ آیا؟ ارکمان پاس ایک شعلہ برساتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے سر لہجے بولا، اب کیا ہوا ہے؟ بولو، تمہاری زبان کو کسی نے کاٹ کر کتوں کو کھلا دیا؟ جواب بولو، جواب اب بول نہیں پا رہے؟ جب سانس میں دقت ہونے کی وجہ سے ارکمان کے منہ سے ایک الفاظ نہیں نکلا تو طنزیہ لہجے میں مزید پوچھنے لگا، ہیر جان دیتی اگر حسام نے اگلے 2 منٹ مزید اسی گردن کو نہیں چھوڑا تو مر جائے گا۔ اس لیے اس نے نظر گھما کر سب کی جانب دیکھا۔ وہ سرکل میں کھڑے تھے، جس سے کہ اس کی نظر نبان اور شازم سے ٹکرائی، اسے التجائیہ ان کی جانب دیکھا کہ اگر مدد کرے، مگر وہ ان دونوں نے نام میں سر ہلا کر اپنا منہ دوسری جانب کر لیا۔ اس میں جتنی طاقت تھی اتنا زور لگا کر اس نے حسام کو ارکمان سے دور جھٹکا، خود جلدی سے ان دونوں کے درمیان کھڑی ہوگی، جبکہ ارکمان میں اتنی سکت بھی نہیں تھی کہ وہ کھڑا رہ سکے، اس لیے وہ کھانستا ہوا زمین کی جانب بیٹھتا چلا گیا۔ پہلے تو حسام شوق سے ہیر کی جانب دیکھنے لگا، مگر جلدی وہ اپنے چہرے کو جذبات سے خالی کر کے اسے آبرو چکا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ بھی اپنے سینے پر ہاتھ باندھ کر پیچھے ہٹنے کے بجائے اسے گھورنے لگی، اس کے سامنے سے پیچھے ہٹو ہیر۔ وہ سرخ ہوتی نظروں سے اس کی جانب دیکھتا ہوا انتہائی سلیقت لہجے میں بولا، ہٹا کر دکھاؤ۔ اسے چیلنج کرتی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی۔ حسام نے زور سے اسے بازو سے پکڑ کے خود کی جانب کھینچا، جس کی وجہ سے وہ اس کے سینے سے اٹک رہے۔ اس کی آنکھوں میں اتنی وحشت دیکھ کر ایک پل کے لیے تو ہیر کا دل بھی ٹھہر گیا۔ میں تمہیں بہت نرمی سے کہہ رہا ہوں، پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے سختی کرنے پر مت کرو۔ وہ اس کے بازو پر اپنی گرفت سے انتہائی سخت کر کے وارن کرتا ہوا گیا۔ اس کی جگہ اگر کوئی دوسرا انسان ہوتا تو لاش میں وہاں سے ہٹ جاتا، لیکن وہ جانتی تھی حسام جتنا بھی غصے میں کیوں نہ ہو اسے تکلیف ہرگز نہیں پہنچائے گا۔ اسے یقین ہے، پر اس یقین پر وہ بغیر پل کے جھپکے اس کے آگ برساتی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ میں نہیں ہٹوں گی، تم بے شک مجھ پر سختی کر کے دیکھ لو، میں تمہاری سختی کا انتظار کر رہی ہوں۔ وہ ایک لفظ زبان بولی، جس پر اس کی گرفت اس کے بازو پر اور سخت ہو گئی۔ ہیر کو یقین تھا اس کی انگلیوں کی چھاپ یہاں لازمی رہ جائے گی۔ ہیر حسام کے اشتعال سے کہنے پر اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس سے پہلے وہ دونوں کوئی اگلا قدم اٹھاتے حاضر کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی، کیا چل رہا ہے یہاں؟ تم لوگ خود کو ہماری سیشن کے لیے تیار کرنے کے بجائے ایسے سرکل میں کیوں کھڑے رہے ہو؟ اس کے کہتے ہی سب لوگ سرکل میں توڑ کر پیچھے ہٹ گئے تاکہ شارب و حاضر کو راستہ دے سکے۔ حاضر کی نگاہ جیسے ہی 3 لوگوں پر پڑی، وہ سمجھ گیا یہ سب اس کی بھائی کا کیا کرا ہے، جبکہ شارب نے نام میں سر ہلا کر کولیگ کو کندھا تھپتھپایا۔ میں ٹریننگ شروع کرتا ہوں، تم لوگ خود ہی ڈیل کرو، میں اس سب میں تھک چکا ہوں۔ شارب نے کہہ کر سیٹی بجائی اور باقی سب کو سوئمنگ پول میں جانے کا حکم دیا۔ کب تک تم اپنی یہ بچکانہ حرکتیں جاری رکھو گے؟ تم ان فضول کاموں سے تنگ نہیں آتے؟ حاذق نے اپنے بھائی کی جانب دیکھتے ہوئے آبرو چکا کر پوچھا، جبکہ وہ بغیر کوئی جواب دیے اپنے سینے پر بازو باندھ کر ماتھے پر سلوٹیں چڑھا کر اس کی جانب دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہو گیا، اب میں تمہیں تمہارے ہی طریقے سے سمجھاؤں گا۔ حاذق نے اپنی گردن پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، پھر اس نے اپنا رخ ہیر کی جانب کیا۔ ہیر، تم ارکمان کو لے کر یاور انکل کے پاس میڈیکل روم میں جاؤ، جبکہ وہ چیک اپ کر لیں تو تم دونوں آ کر شارب کے ساتھ سیشن جاری کرو۔ اس کے حکمیہ لہجے میں کہتے ہی ہیر نیچے کی جانب جھک کر ارکمان کا بازو تھامنے لگی، جو ابھی تک دیوار کے ساتھ لگے ہوئے بیٹھا تھا۔ اس سے پہلے وہ اس کا ہاتھ پکڑ دیا، سامنے واپس اسے بازو سے پکڑ کے خود کی طرف کھینچا۔ یہ تمہاری کوئی غلام نہیں ہے جو تمہارے حکم پر اس فالتو انسان کو چیک اپ کروانے کے لیے چلی جائے گی۔ اگر تمہیں اسے چیک اپ کروانے کا اتنا ہی شوق چڑھا ہوا ہے تو خود جا کر کرو۔ ڈونٹ میک مائی گرل ڈو یور جاب۔ حسام نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے تپے ہوئے لہجے میں کہا، جس پر حاذق اپنی مٹھیاں بھیج کر رہ گیا۔ اپنی حد کراس مت کرو حسام، یہاں میں تمہارا انسٹرکٹر ہوں، اس لیے بہتر ہے تمیز سے بات کرو۔ ترکیب بولا۔ حسام مستان کبھی حد کراس نہیں کرتا بلکہ خود بناتا ہے، میں ادب سے ہی کہہ رہا ہوں، یہ ہیر کہیں نہیں جائیں گی۔ انسٹرکٹر صاحب، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا تو حاذق سے لگتے نظروں سے اسے دیکھنے لگا، کیونکہ وہ غصے میں کچھ غلط نہیں کرنا چاہتا تھا جس کا اس بعد میں پچھتاوا ہو۔ ابھی بھی کچھ کہنے ہی لگا، اس کی توجہ ہیر کی بات تک کھینچی۔ اگر تم نے مجھے نہیں جانے دیا حسام تو میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا، میں ہمارے درمیان جو بھی رشتہ ہے میں اسے ختم کر دوں گی۔ اس کے الفاظ پر حسام کی گرفت اس کے بازو پر نرم پڑ گئی اور وہ آہستہ آہستہ چھوٹ گئی۔ وہ اسے جن نظروں سے دیکھتا ہوا پیچھے ہٹا۔ ہیر کا دل کیا وہ اپنے کہے الفاظ واپس لے لے، مگر اب تو کافی دیر ہو گئی تھی۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے نیکسٹ پارٹ کا اینڈ۔ کیسا لگا آپ سب کو ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک اینڈ سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والے ناول کی خبر ملتی رہے۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔